अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके। नमस्कार, प्रभात साक्षी न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। 700 साल पुरानी कश्मीरी कला पेपर मैशे अब लुप्त होने की कगार पर है। मुगल काल में जम्मू कश्मीर में आई इस कला के दीवानों की हालांकि कमी नहीं है, लेकिन आजकल इस कला के कारीगरों को उचित मेहनताना नहीं मिल पा रहा है, जिससे वह निराश है। जहां तक पेपर मैशे की बात है तो इसका शाब्दिक अर्थ है मसला हुआ या कटा हुआ कागज। यह एक प्रकार की मिश्रित सामग्री है जिसमें प्राय लुगदी कागज का उपयोग किया जाता है। इसकी नमनीयता और मजबूती को बढ़ाने के लिए मिट्टी, गोंद, स्टार्च या अन्य चीजों का उपयोग किया जाता है। पेपर मैशे सबसे पहले ईरान से कश्मीर में आया, जहां इससे कई वस्तुओं जैसे ट्रे, बॉक्स, बुक कवर, लैंप, पेन केस, खिलौने, फूलदान आदि आज तक बनाए जाते हैं और उन्हें फिर रंगा जाता है। मुगल काल में इस कला को पालकी, छतों, दरवाजों और खिड़कियों पर बनाया गया था। मुगल संरक्षण के दौरान दरबारियों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली अधिकांश पालकियों को कश्मीर में बनाया और चित्रित किया गया। इस कला के सुंदर नमूने यूरोप और अमेरिका के संग्रहालयों में भी देखे जा सकते हैं। पुराने दिनों में इसे कलात्मक रूप से लकड़ी, विशेष रूप से खिड़कियों, दीवारों, छतों और फर्नीचरों पर लागू किया गया था। पेपर मैशे के निर्माण को दो अलग अलग श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। एक है सख्त साजी का वस्तु बनाना और दूसरा नक्काशी यानी सतह को चित्रित करना। प्रभात साक्षी संवाददाता ने कश्मीर में इस कला से जुड़े लोगों से विशेष बातचीत की। पेश है खास रिपोर्ट। मैं अमजद भट्ट इस पेपर मैशे हुनर से काफ़ी अरसे से जुड़ा हुआ हूँ। जैसे अगर हम बात करें तो ये पेपर मैशे हुनर कहाँ से आया, 15 या 16 हिजरी में ये यहाँ के बादशाही दौर था। उस ज़माने में ईरान से कुछ दस्तकार आए, उन्होंने यहाँ पे लोगों को ये हुनर सिखाया। उस दौरान मुग़ल हुकूमत थी और काफ़ी लोग ज़्यादा इस चीज़ को पसंद करते थे। उस दौरान एक ये जम्मू कश्मीर अलग रियासत हुआ करती थी और बैरूनी मुल्कों से लोग आते थे और वो इस हुनर को काफ़ी पसंद करते थे। इसी वजह से काफ़ी लोग इस हुनर से जुड़े हुए थे। जैसे कि मैं अपने बारे में आपको बता लेता हूँ कि मैं एक पढ़ा लिखा नौजवान हूँ। मैंने बीकॉम, डीआईसी और एमबीए जैसी डिग्रियाँ कर रखी हैं। उसके बावजूद मैं इस हुनर से वाबस्ता हूँ। मसला ये है कि हमने ये जो पेपर मैशे का काम स्टार्ट किया है, ये मेरे परदादा के ज़माने से था। उसके बाद मेरा दादाजी के बाद मेरे डैडी जी, ठीक है, और उसके बाद मैं ये काम संभाल रहा हूँ। 1917 से हमने ये बिज़नेस स्टार्ट किया, जो कि 2017 में इसके पूरे 100 साल पूरे हो गए। तो अल्लाह के फजल व करम से काफ़ी अच्छा चल रहा था। जैसे कि मैं आपको बता लूँगा तो मैं एक छोटा सा हमारा काम है जिसमें कम से कम 120 लोग जो मुंसलिक हैं हमसे, जो हमसे रोज़गार हासिल कर रहे हैं। जो कि आपको पता है कि कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम की वजह से, कभी हड़ताल तो कभी आर्टिकल की वजह से, आर्टिकल से तो काफ़ी हिट हुआ, फिर भी हमें बैरूनी मुल्कों से तो मतलब दस्तकारों को हुनर देने के लिए लोग आते थे, तो वो हमसे हमारी बनी हुई चीज़ें ख़रीद लेते थे। और जूँ ही कि मार्च से तो काफ़ी ज़्यादा, मार्च 2020 से काफ़ी ज़्यादा हिट हो गया, क्योंकि उससे तो टोटली जो है मार्केट टोटली क्रैश हो गया। यहाँ तक कि इस टाइम जो अगर हम बात करेंगे तो जो मार्केट लेवल का रेशो की बात करेंगे, आउट ऑफ 10 हमें इस टाइम 0.5 भी नहीं है, क्योंकि कुछ भी इस समय अवेलेबल नहीं है। और जो कि ये पेपर मैशे कैसे बनता है और इसमें किस किस चीज़ का इस्तेमाल होता है। पेपर मैशे एक्चुअली क्या होता है, ये सिंपली पेपर होता है, ठीक है। उस पेपर को फिर ग्राइंड करते हैं तो वो एक स्टून जैसा होता है।
تو اس میں اس کے بعد اس کو گرائنڈ کرنے کے بعد اس میں الگ دستکار ہوتے ہیں جس کو ہم ساخت ساز کہتے ہیں. وہ اس کو ڈفرینٹ شیپس دیتے ہیں, جیسے کہ بلی بناتے ہیں اور خرگوش بناتے ہیں, مرغے بناتے ہیں, ہم ہاتھی بناتے ہیں, کروکوڈائلز بناتے ہیں, ٹرٹل بناتے ہیں, فلاور واز بناتے ہیں اور بہت ساری چیزیں بناتے ہیں. اور دوسرا اس میں جو مٹیریل ہوتا ہے وہ ووڈ استعمال ہوتا ہے. وہ ووڈ جو ہوتا ہے وہ اخروٹ کی لکڑی کا ہوتا ہے. اس میں کیا ہم ڈفرینٹ شیپس دیتے ہیں, جیسے کہ باکس ہوتے ہیں, جویلری باکس ہوتے ہیں, کینڈل سٹینڈس ہوتے ہیں. اسی طرح سے اگر ہم گننا شروع کر لیں گے تو میرے خیال سے 500 سے زیادہ پروڈکٹ جو ہیں پیپر معاشی میں بنتے ہیں. اور زیادہ تر یہ جو پیپر معاشی ہیں زیادہ تر بیرونی ملک کے ہی اس کو زیادہ تر پسند کر لیتے ہیں. دیکھیے اگر بات کریں جو ہمارے ساتھ آرٹزن جڑے ہوئے ہیں تو میرے خیال سے 2008 کے قریب کہ 2010 کے قریب ان کو ایک ACC لون دیا گیا تھا 90,000 روپے. تو اس کے بعد کیا ہوا, 2014 میں فلڈ ہٹ ہو گیا. بہت سارے آرٹیزنز نے کوشش کی تھی کہ تھوڑا بہت سامان خود لے لے, خود بنائے اور خود بھیجے. فلڈ کی وجہ سے وہ سارا کچھ بہہ گیا اور ان کو کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی کمپنسیشن نہیں ملا. جیسے کہ ہم بات کریں گے باقی دستکاروں کی, بہت ساروں کو تو گورنمنٹ کی طرف سے تھوڑا بہت ملا. ان کی جو یہ پیپر معاشی ہیں اس میں بالکل کچھ بھی نہیں ملا. نہیں, گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان ایمپلائمنٹ بہت زیادہ ہے. اگر گورنمنٹ اس چیز کی طرف توجہ دے تو تھوڑا بہت گورنمنٹ بھی ہیلپ کرے تو جو آنے والی نسل ہے وہ اس دستکار سے جڑ جائیں گے اور وہ بھی اپنے روزگار کا سبب خود ڈھونڈ سکتے ہیں. تو اس سے کیا ہے کافی حد تک ان ایمپلائمنٹ ختم بھی ہو سکتا ہے. کورونا سے کیا ہو گیا کہ ہمارا جو مال تھا بیرونی ملکوں میں, مطلب ہندوستان کی کئی بہت ساری ریاستوں میں بھی ہمارا مال چل رہا ہے. کووڈ کی وجہ سے جو ہے ٹوٹلی بند ہو گیا. اس ٹائم ہر کوئی سوچتا ہے کہ اسے کھانے کے لیے کچھ چاہے, ایون کہ یہ چیزیں تو ان کے لیے مطلب معنی نہیں رکھتی ہیں. تو اس وجہ سے تو کافی ہٹ ہو گیا. جناب میرا نام نذیر احمد بٹ ہے. میں سری نگر زریبل علاقے میں رہتا ہوں. میں یہ کام پچھلے 20-25 سال سے کر رہا ہوں. ابھی تک میں نے بہت سے جیسے سماوار, جیسے وہ جویل باکس اور بہت سی چیزیں اس میں بنائے ہیں جس میں مجھے ایوارڈ بھی ملا ہے 2008 میں, 2010 میں, 2011 میں اسٹیٹ ایوارڈ. تو ہم اسی پہ اپنا روزگار بناتے ہیں. پچھلے کئی سالوں سے اس میں وہ بات نہیں رہی جو پہلی تھی. تو اب ہم گزارا کرتے ہیں, جو بنتا ہے اس میں پیسہ اسی میں گزارا کرتے ہیں. یہ آرٹ ایکچولی پیپر پلپس اس کا بناتے ہیں ہم, کچھ باکس یا کچھ بھی فلاور واس جیسے, اس میں پھر میش کرتے ہیں پیپر اور اس کا ایک شیپ دیتے ہیں ہم, جسے کوئی مطلب فلاور جیسے فلاور واس بناتے ہیں اس میں پھر اس کا فنیشنگ کرتے ہیں کلر سے. تو اس میں پھر قلم سے برش جو ہوتا ہے اسی سے ہم کام کرتے ہیں کلر سے. یہ یہاں پہ انڈیا میں بھی مطلب بہت سی جگہ بھی جاتا ہے اور فارن میں بھی جاتا ہے, جیسے سویڈن, آسٹریلیا, امریکہ, بہت سی جگہوں میں. کورونا وائرس جو تھا پچھلے سال سے, تو ہم بیٹھے ہیں, بالکل بیٹھے ہیں گھروں میں. تو اس کام میں بہت اثر پڑا ہے, جیسے پیپر معاشی اور شالز میں اس میں بہت اثر پڑا ہے. تو ہم باہر کے ملکوں میں بھی نہیں جا رہے ہیں اور یہاں پہ بھی نہیں, کسی اسٹیٹ میں بھی نہیں جا رہے ہیں. تو ہم بالکل بیٹھے ہیں. تو ابھی ہم تھوڑا بہت کماتے ہیں تو اسی میں گزارا ہوتا ہے. گورنمنٹ نے ہمارا کچھ بھی ہیلپ نہیں کیا ہے, جیسے باقی مطلب دستکاروں کو کیا, مطلب وہ مزدوروں کو ہیلپ کیا ہے. جناب میرا نام فدا حسین بٹ ہے. میں یہ کام کم سے کم 30-35 سال سے کر رہا ہوں اور اس میں ہم بہت سارے ڈیزائن بناتے ہیں. اور اس میں آتے ہیں بلی آتی ہے, خرگوش آتے ہیں, بال آتی ہے, انڈے بنتے ہیں اور پھولدانے بنتے ہیں, پاؤڈر باکسز بنتے ہیں, ایک نام ہے میٹر باکس وہ بناتے ہیں, ہاتھی بناتے ہیں, بلیاں بناتے ہیں. بہت ساری فرق ہے. اگر اس وقت کوئی لڑکا اس میں 200-300 کماتا تھا, آج 100-150 سے زیادہ پڑتا ہے. مہنگائی بہت ہو گئی ہے اس میں. اب ایسا ہو گیا ہے کہ سب نے چھوڑ دی یہ کام,
कोई जो बेचारा फंस गया वो ये काम करता है। गवर्नमेंट अगर इसमें अपना हाथ डाले तो इसमें कोई इमदाद देगा, कुछ करेगा तो हम भी आगे बढ़ सकते थे। ये जो कारीगर है बेचारे गरीब है तो ये क्या करेंगे अब।